जय गुरु जी संगत जी, जय गुरु जी आंटी जी। ये मेरे पापा का शुक्राना सत्संग है। मेरे पापा भी संगत जी गुरु जी की संगत हैं और पर वे जो है अपना सत्संग शेयर नहीं करते हैं। और रिसेंटली उनका लास्ट वीक ही एक सत्संग बना। आज है 23 जनवरी है और 4:20 हो रहे हैं सुबह के। अमृत वेला का टाइम है ये। गुरु जी की कृपा से जैसे भी गुरु जी करवा रहे हैं तो छोटा सा अमृत वेला कर लेती हूँ मैं। तो मैं अमृत वेला करके अभी बैठी हूँ। जस्ट मुझे सत्संग याद आया। मैं काफ़ी टाइम से सोच रही हूँ, काफ़ी टाइम मतलब लास्ट वीक से ही सोच रही हूँ जब से आज करूँ कल करूँ इस टाइम करूँ उस टाइम करूँ, नहीं हो पा रहा था। तो गुरु जी की कृपा अब हुई है। कृपा तो है ही हमेशा उनकी, लेकिन अभी उनका मुझे मतलब कि टेलीपैथी से माइंड में आया कि हाँ मुझे सत्संग शेयर करना है पापा जी का। तो संगत जी छोटा सा सत्संग है लेकिन हमारे लिए बहुत बड़ा सत्संग है ये गुरु जी का। मेरे पापा जो हैं दुकान चलाते हैं तो वहाँ पे कोई नाला है, छोटा सा होगा, मैंने नहीं देखा कभी। दुकान तो देखी है, नाला तो मुझे कभी दिखाई नहीं है। तो संगत जी जैसे किसी भी चीज़ को नदी हो नाला हो कुछ ऐसा हो, उसको पार करने के लिए छोटा सा कुछ भी उस पर रख लेते हैं, उस तरह से रखा हुआ है लकड़ी का। तो पापा दुकान की तरफ से रोड की तरफ जा रहे थे, पार करते हैं जैसे उसको। तो पापा का पैर जो है स्टार्टिंग में ही उस लकड़ी के फट्टा है जो भी उस पर फिसल गया। अब पैर जो फिसला है वो नाले में गया पैर पापा का। तो फिर उसके बाद क्या होता है संगत जी, पापा को तो चलो कुछ नहीं हुआ गुरु जी की कृपा से। पापा को खरोच तक नहीं आई है। गुरु जी का कोटि कोटि शुक्राना है कि गुरु जी ने इतनी मेहर की। और जो पापा की मतलब कि पॉकेट में वो था, फ़ोन था पापा का, तो वो मुड़ गया मतलब बीच से मुड़ गया है। जैसे थोड़ा गड्ढा सा हो जाता है, ज़्यादा गड्ढा नहीं, थोड़ा सा मुड़ने के बाद थोड़ा बहुत हो जाता है। मैंने देखा नहीं फ़ोन। तो फिर वो फ़ोन भी चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है फ़ोन में, उसी फ़ोन से बात होती है। हाँ थोड़ी बहुत आवाज़ में हो जाता है आ रही है या नहीं, थोड़ी सी अलग सी हो जाती है, वरना चल रहा है ठीक ठाक। सब कुछ हो रहा है उस फ़ोन में जो होता था। तो संगत जी फ़ोन में कोई प्रॉब्लम नहीं है और पापा भी ठीक ठाक है। तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा शुक्राना सत्संग है। और गुरु जी की ही कृपा से, गुरु जी की ही कृपा है ये। मेरे भाई के वालों का घर बन रहा है, जो हमने कभी सोचा भी नहीं था कि हम ऐसा वे घर बनाएंगे। तो ये सब कुछ गुरु जी ही करवा रहे हैं। गुरु जी का अनंतम शुक्राना है। गुरु महाराज ने इतनी रहमत बख्शी है, इतनी कृपा दृष्टि पर डाली हुई है मेरे मायके वालों पर। तो शुक्राना है गुरु जी का। और मेरा मेरा भी इसमें एक शुक्राना सत्संग ये है संगत जी कि मैंने अपने पहले भी शुक्राना सत्संग शेयर किए हैं। तो उसमें शुक्राना सत्संग मेरा ये है संगत जी के मेरे जो है हस्बैंड और मेरे बीच में काफ़ी टाइम से हो गया था, कुछ ज़्यादा ही बड़ा इशू हो गया था, लड़ाई झगड़े हो गए थे। तो हम बात नहीं कर रहे थे, मतलब हमें 9-10 महीने हो चुके थे, 10-11 महीने हाँ हो चुके थे। तो ऐसा हुआ संगत जी के गुरु जी की कृपा से करवा चौथ वाले दिन, देखो एक सत्संग कितना बड़ा सत्संग है ये। संगत जी के गुरु जी की कृपा से उस दिन संडे का डे, हाँ संडे का ही दिन था, करवा चौथ का दिन था जो। तो उस दिन क्या होता है कि हमारा 2 साइड का मकान है। तो जो पीछे की साइड है वो थोड़ी पतली गली है
میں نیچے ایسے ہی دیکھ رہی تھی گلی میں، مطلب میں نے جھانکا تھا کام کرتے کرتے، ایسے ہی نیچے جھانکا تو مجھے لال دھاگے میں لال دھاگا پڑا ہوا دکھا اوپر سے، سیکنڈ فلور سے. تو میں نے دیکھا، مجھے بس دیکھتے ہی مجھے لگا گرو جی کا لاکٹ ہے یہ تو. پھر میں نے تھوڑا دھیان سے دیکھا سنگت جی، گرو جی کا ہی لاکٹ تھا. پھر میرا بیٹا ہے 9 سال کا، میں نے اس کو بولا کیونکہ میں تو لا نہیں سکتی تھی گلی میں سے جا کے، اور ہسبینڈ بھی گھر پہ ہی تھے اس دن. تو میں نے، ہسبینڈ مانتے نہیں گرو جی کو، تو میں نے اپنے بیٹا کو بولا کہ بیٹا تم جاؤ اور پیچھے کے گیٹ کو کھول کے اگر پاپا پوچھیں کہ کیا لینے جا رہے ہو تو ایسے ہی بول دینا کہ میرا کچھ گر گیا ہے. مجھے معلوم ہے سنگت جی میں نے اپنے بیٹے کو غلط بولا یہ جھوٹ بولنے کے لیے، لیکن میرے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا. اگر میں ایسے نہیں بولتے تو میرے ہسبینڈ گرو جی کا سوروپ تو اٹھانے ہی نہیں دیتے بالکل بھی، لاکٹ سوروپ. تو میں نے معافی مانگی گرو جی سے بھی اس ٹائم پہ کہ میں نے ایسے بولا بچے کو کرنے کے لیے. لیکن کہتے ہیں اگر کچھ اچھا کرنے کے لیے تم جھوٹ بول بھی دو تو وہ جھوٹ جھوٹ نہیں ہوتا ہے. مجھے لگتا ہے، میں نے سنا بھی ہے، اور تو مجھے زیادہ گیان نہیں ہے، تو اور میں آپ سبھی سے بھی معافی مانگتی ہوں اگر میں نے کچھ غلط کیا ہو اس میں. تو سنگت جی میرا بیٹا جیسے تیسے کر کے، ہاں اس کے پاپا نے پوچھا بھی، انہوں نے بولا بھی میں لے کے آتا ہوں تو یہاں پی رہا ہے، لیکن میرے بیٹے نے یہ بولا نہیں میں لے لوں گا میں لے لوں گا، ایسا کر کے وہ لاکٹ سوروپ چھپا کے لے کے آ گیا. گرو جی کو دیکھتے ہی لاکٹ سوروپ، کیونکہ میں کافی ٹائم سے چاہ بھی رہی تھی کہ ہاں مجھے لاکٹ سوروپ ملے یا پاکٹ سوروپ. تو گرو جی کا مجھے سوروپ ملا جو دونوں ہی طرف سوروپ تھا وہ. تو گرو جی اس طرح سے اس دن ہمارے گھر آئے. آنے کو تو پہلے بھی آ چکے ہیں بڑے سوروپ میں، پوسٹر سوروپ میں، بٹ لاکٹ سوروپ نہیں تھا میرے پاس. تو سنگت جی میں نے بہت شکرانہ کیا گرو جی کا، ہم بہت خوش ہوئے میرا بیٹا اور میں. اور میں نے وہ چھپا کے رکھ دیا لاکٹ سوروپ. پھر میں چھپ کے اس کو پہنتی بھی تھی، پھر میں پہننے لگی کچھ ٹائم بعد. تو سنگت جی اس طرح سے گرو جی نے اپنی بلیسنگس دی. اور جو بھی ہمارے ہسبینڈ وائف کے بیچ میں جو بھی ایشو تھے، جتنے بھی پرابلم تھی، ہم روم میں رہتے بھی نہیں تھے ایک ساتھ، تو ویسے بھی میں نے پہلے ستسنگ میں شیئر کیا ہوا سب کچھ. تو سنگت جی آتے تھے میرے ہسبینڈ، تھوڑی بہت دیر کے لیے بچوں کے پاس بیٹھتے تھے، انہیں پڑھاتے تھے، کھیلتے تھے بچوں کے ساتھ، پھر چلے جاتے تھے. ہم ایک دوسرے کو دیکھتے بھی نہیں تھے. لیکن اس دن سے گرو جی کا جو بلیسنگ ملی ہے، اسی دن سے میرے ہسبینڈ کا مائنڈ ایسا چینج ہوا گرو مہاراج کی کرپا سے. شام کو کیونکہ کروا چوتھ کا جو ورت تھا، میں نے ان کو بولا کہ میں ورت کھول لوں یا کھلواؤ گے؟ تو انہوں نے بولا کیوں ورت رکھا ہے؟ ایسے ہی بولا انہوں نے، مطلب کہ ان کو خوش ہوئی کہ ہاں میں نے رکھا ہے، تو اس وجہ سے ہی. تو سنگت جی اس کے بعد سے ہماری تھوڑی تھوڑی بول چال ہونے لگی، اور آج گرو جی کی کرپا سے ہمارا بہت اچھا ہو چکا ہے. گرو مہاراج ہمیشہ اپنا آشیرواد مجھ پر، میرے بچوں پر، میرے پتی پر بنائے رکھنا، میرے مائکے والوں پر بنائے رکھنا. گرو مہاراج اپنی پوری سنگت پر بنائے رکھنا، پوری دنیا پر بنائے رکھنا، سب کا بھلا کرنا گرو مہاراج. جیسے آپ نے میرا بھلا کیا ہے. اور سنگت جی یہ میرے لیے بہت بڑے شکرانہ ستسنگ ہے، کیونکہ میں نے نہیں سوچا تھا کہ کبھی اس طرح سے ہوگا بھی. منٹوں سیکنڈوں میں گرو جی نے میری تقدیر ہی بدل دی. یہ میرے لیے تو بہت بڑے چمتکار ہے، دونوں ہی بہت بڑے چمتکار ہیں. چمتکار تو میری لائف میں بہت ہوئے ہیں، لیکن مجھے ابھی یہ یاد آ رہے ہیں جو بہت بڑے ہیں میری لائف میں. اور گرو جی کی کرپا سے ہی ہم دشہرے پہ بھی بڑے مندر جا پائے ہیں. گرو جی نے بلایا تھا ممی کو میری اور مجھے. بچے تو جاتے ہی ہیں ہمیشہ، اور بہت ہی اچھا رہا اس دن بھی. پھر ہم دیوالی کو گئے، میرا بھائی لکھنؤ میں جاب کرتا ہے، وہ آیا تھا دلی. تو پھر میں اپنے بھائی کو بھی لے کے گئی. تو اس
को पॉकेट स्वरूप तो नहीं मिला, लेकिन और डॉक्टर है जिस तरह से वो सर्जन है, तो लॉकेट वगैरह तो नहीं पहन सकता गले में या हाथ में कुछ भी। तो मैं चाह रही थी उसको पॉकेट स्वरूप मिले, लेकिन नहीं मिला। और फिर उसको गाड़ी पे स्टिकर मिला है लगाने के लिए, तो गाड़ी तो बाइक ही है अभी उसके पास, और उसने अभी तक लगाया भी नहीं है, जहाँ तक मुझे लगता है। मैंने उससे पहले पूछा था, उसने लगाया भी नहीं अभी स्टिकर। और पॉकेट स्वरूप तो मैंने भाई दूज वाले दिन ही उसको दे दिया था। भाई दूज तो नहीं था, एक रात पहले, क्योंकि अगले दिन उसको जाना था, तो मैंने एक दिन पहले ही दे दिया था। मेरे पास एक पॉकेट स्वरूप था छोटा सा, जो येलो चोले में है गुरु जी का। तो गुरु जी की इतनी कृपा है, गुरु जी ने हमें हर फेस्टिवल पे बुलाया है। और अभी हम गए थे, न्यू ईयर पे भी गए थे। अब की बार मैं अपने मामा जी के साथ और मम्मी के साथ गई थी, बच्चे तो रहते ही हमेशा। तो हे गुरु महाराज, बस अपना आशीर्वाद बनाए रखना, अपने चरणों से हमेशा लगाए रखना, अपने नाम की दात बख्शना, बस कृपा बनाए रखना गुरु महाराज। और कुछ भी संगत जी मुझसे बोलने में भूल चूक हो गई हो, गलती हो गई हो, तो मुझे क्षमा करना गुरु महाराज जी, आप भी मुझसे क्षमा करना। और मैं अब अगले सत्संग की तैयारी करती हूँ। रोज़ बहुत सत्संग होते हैं, लेकिन भूल जाते हैं हम। तो काफ़ी टाइम से मैं सत्संग शेयर करने की सोचती हूँ, लेकिन टाइम ही नहीं मिलता। गुरु जी कहते हैं कि शुक्रवार को शुक्राना सत्संग शेयर कर करना चाहिए, शुक्रवार का दिन, शुक्राने का दिन। संगत जी मुझे लगता है कि जब गुरु जी हम पर चमत्कार करने और ब्लेसिंग देने में कोई दिन का चुनाव नहीं करते कि हाँ इस दिन मुझे ब्लेसिंग देनी है, ये दिन ही ब्लेसिंग के लिए, तो हम क्यों शुक्रवार का ही इंतज़ार करें कि हाँ शुक्रवार वाले दिन ही हम शुक्राना सत्संग शेयर करेंगे। आज गुरुवार है, 23 जनवरी है, तो मैं आज ही शुक्राना सत्संग अपना शेयर कर रही हूँ। कोई भी मुझसे गलती होगी तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। और मैं नई सत्संग की अब तैयारी करती हूँ। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, जय गुरु जी। शुक्राना, अनंत कोटि शुक्राना गुरु महाराज, का लख लख बार शुक्राना। जय गुरु जी महाराज।